आले तसव्वुफ लोगों को अखलाक सिखाते हैं, आले तसव्वुफ लोगों को किरदार सिखाते हैं। आले तसव्वुफ इनका काम माशरे के अंदर इस्लामी अक़दार का अहया करना है, इस्लामी अक़दार को फ़रोग़ देना है। और इस्लामी अक़दार में अखलाक, किरदार, हुस्न अखलाक की बड़ी अहमियत है। इबादतें और अल्लाह की अताअतें ये इंसान के अंदर आ जाएं, ये आले तसव्वुफ का बुनियादी मकसद होता है। ये ज़िक्र फ़िक्र की मजलिसें, ये अस्कार की मजलिसें, ये अल्लाह अल्लाह की और ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबे लगाने की मजलिसें, ये सब इसीलिए सजाई जाती हैं कि दिलों के अंदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत दाखिल हो जाए। जब ये मोहब्बत दाखिल होगी तो मोहब्बत तकाजा करती है फिर अताअत का, पैरवी का। तो फिर बंदा उस रास्ते पे, अताअत के रास्ते पे चलने लगता है, अल्लाह की मोहब्बत के रास्ते पे चलने लगता है। उसके लिए बड़ी आसानी हो जाती है क्योंकि वो मोहब्बत वाला बन गया, वो मोहब्बत वाला बन गया। आज आले तसव्वुफ, आज देखो आले तसव्वुफ सिखाते हैं माँ बाप का अदब, माँ बाप का एहतराम। आज देखो नौजवान अपने वालिदैन के साथ, वो बूढ़ी, वो सफ़ेद बालों वाली जो कल तुम बच्चे थे तुम्हें उंगली से पकड़ के चलाना उसने, चलना सिखाया उसने, तुम्हें अलिफ अल्लाह मीम मोहम्मद वो सफ़ेद बालों वाली बुढ़िया ने सिखाया। तुम जब बिस्तर पे एक तरफ सर्दियों की रातें और तुम बिस्तर पे एक तरफ पेशाब कर देते थे, वो उठा के तुम्हें दूसरी तरफ खुश्क जगह पे लगाती थी। जब तुम वहां भी पेशाब कर देते थे तो खुद तुम्हारी जो गीली जगह होती थी उस पे लेटती थी, तुम्हें दरमियान में बीच में खुश्क जगह पे लेटा देती थी। जब तुम उस जगह को भी गीली कर देते थे तो तुम्हें उठा के अपने सीने पे लेटाती थी, खुश्क जगह पे लेटाती थी। आज तुम उस बुढ़िया को झड़कते हो, उसकी तरफ तुम सुर्ख निगाहों से सुर्ख आंखें निकाल के देखते हो, उसकी तरफ तुम बेअदबी वाले मुजाहरे करते हो। अरे वो बूढ़ा सफेद रेश जो तुम्हारी खातिर अपनी जवानी पिघला बैठा, जो तुम्हारी खातिर अपनी हड्डियां पोसीदा कर गया, वो जो उसकी भी चाहतें थी, वो जब बाजार से गुजरता होगा, बाजार में अच्छे अच्छे खानों की खुशबू जब उसकी नाक सूंघती होगी, उसका भी दिल चाहता होगा कि मैं थोड़ा सा खाना खा लूं, आज मैं बाजार की कोई अच्छी सी पकी हुई चीज खा लूं। जेब में पैसे भी होंगे लेकिन उसने हाथ रख दिया होगा उनके ऊपर कि नहीं, मेरे बेटे के स्कूल की फीस देनी है मैंने। उसको भी ठंड लगती होगी सर्दियों के मौसम में, वो भी चाहता होगा कि मैं कोई अच्छा स्वेटर खरीद लूं, मैं कोई अच्छी खूबसूरत गर्म चादर ले लूं। जेब में पैसे भी होंगे लेकिन उसने जेब पे हाथ रख दिया होगा कि नहीं, मेरा बच्चा बीमार है, उसके लिए दवाई लेनी है, मेरे बेटे ने आज मुझसे खिलौने मांगे हैं, उसे खिलौने लेके देने हैं। वो भी किसी का मजदूर होगा, किसी के सामने वो जब लेट जाता होगा तो मालिक उसे कितनी झिड़कियां सुनाता होगा, कितने गुस्से और कितना डराता होगा। ये सर झुका के खड़ा हो जाता होगा इस खातिर कि अगर मैं ये नौकरी छोड़ के जाता हूँ, ये मजदूरी छोड़ के जाता हूँ तो मेरे बेटे की ख्वाहिशें पूरी करनी मुश्किल हो जाएंगी, मेरे बेटे की चाहतें पूरी करनी मुश्किल हो जाएंगी। तुम आज उठते हो, उन बूढ़ों को तुम जलील कर देते हो, तुम आज उठते हो, इन सफेद रेश बूढ़ों को याद रखना, जिस दिन ये नेमत तुमसे छिन गई उस दिन कानों में बैठ के रोया करोगे, छुप छुप के रोओगे और यही कहोगे कि भले हमको गालियां देता, भले हमको बुरा भला कहता, लेकिन आज जिंदा तो होता, आज जिंदा तो होता। जब तुम्हारे सरों से ये हिफाजत की छत हट जाएगी, जब तुम्हारे चारों तरफ वो दो कमजोर कपकपाते बूढ़े हाथों वाली उसकी दुआओं की ये जो चार दीवारी है ये गिर जाएगी, तो फिर तुम्हें पता चलेगा कि जमाने के हवादिस और जमाने की आंधियां और जमाने की तुंद तेज हवाएं तुम्हें किस तरह एक तरफ और दूसरी तरफ गिराती हैं। ये सिखाते हैं आले तसव्वुफ कि तुम अपने माँ बाप की खिदमत करो, तुम अपने माँ बाप का एहतराम करो, अपने माँ बाप के सामने अपने कंधे झुका के रखो, आज तवाज़ो करके रखो अपने माँ बाप के सामने। ये सिखाते हैं आले तसव्वुफ।
اہل بیت کی تعلیم اخلاق کی تعلیم تھی، اہل بیت کی تعلیم کردار کی تعلیم تھی۔ اہل بیت نے سکھایا کہ ماں کا کیا احترام ہے، اہل بیت نے سکھایا کہ باپ کو کیا ادب دینا ہے، اہل بیت نے سکھایا کہ بھائی کے ساتھ کیسے زندگی گزارنی ہے۔ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما یہ دونوں بھائی ہیں، حضرت آپس میں کچھ تھوڑی سی شکر رنجی ہو گئی تو دونوں ناراض ہوئے۔ امام حسین گھر گئے، گھر میں ایک خط، ایک رکھا لکھا اپنے بڑے بھائی کو۔ کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں میرے بھائی جان، میں نے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا، سے روایت مجھ کو پہنچی کہ جس نے معافی مانگنے میں پہل کی اللہ اسے جنت میں اونچے ممبر پہ بٹھائے گا، بڑے اعلیٰ مقام پہ بٹھائے گا۔ اور میں تو معافی مانگنے کے لیے پہل کرنا چاہتا ہوں، لیکن میری چاہت ہے آپ مجھ سے دنیا میں بھی بڑے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ آخرت میں بھی آپ مجھ سے بڑے اور اونچے مقام پہ رہیں، لہٰذا آپ مجھ سے میرے ساتھ صلح کرنے میں پہل کر لیں، اگر آپ نہیں آتے تو میں آنے لگا ہوں۔ جب امام حسن کو یہ رکا پہنچا، امام حسن نے پڑھا، آنکھوں میں آنسو جھلملائے، اٹھ کے چلے اور چھوٹے بھائی کو سر پہ بوسہ دیا، گلے ملے۔ یہ اہل بیت نے ہمیں سکھایا۔ اہل تصوف نے وہاں سے اہل بیت سے خوش چینی کی، اہل بیت سے انہوں نے علوم اور فیوز اٹھائے اور وہ امت میں تقسیم کرنے شروع کر دیے، امت میں تقسیم کرنے شروع کر دیے۔ امام حسن بصری کون تھے؟ اہل بیت کے غلام وہاں سے اٹھے، اہل رسول کے غلام وہ اٹھے اور انہوں نے تقسیم کرنا شروع کیا۔ جنید بغدادی کون تھے؟ جنید بغدادی ادھر سے ہی فیوز لے کے آگے بڑھتے ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی کون ہیں؟ وہیں سے فیوز اٹھاتے ہیں۔ بہاؤالدین نقشبند کون ہیں؟ وہیں سے۔ شیخ شہاب الدین سہروردی کون ہیں؟ وہیں اہل بیت سے اٹھا کے فیوز تقسیم کرنے شروع کر دیے۔ تصور اس میں اللہ ذات اور تصور اس میں محمد، یہ وہ قوت ہے کہ جب کسی دل میں داخل ہو جائے تو اس کا چلنا پھرنا، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کا مسکرانا، اس کا بولنا، وہ سب یکسر تبدیل ہو جاتا ہے۔ اس کے اپنے لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا یہ بندہ اتنا بدل کیسے گیا، اس کی زندگی میں یہ بدلاؤ کہاں سے آیا۔ یہ تصور اس میں ذات کی اور تصور اس میں محمد کی قوت ہے جب دل میں داخل ہو جائے۔ آج دعوے کرنے والے بہت ہیں، دعوے کرنے والے بہت ہیں، لیکن جو شخص پہلی مجلس میں تصور اس میں ذات کا بیج آپ کے سینے میں نہ بو سکے، آپ کے قلب میں پہلی مجلس میں تصور اس میں ذات کا بیج داخل نہ کر سکے اور اس کی آبیاری نہ کر سکے، اس کو شیخ کامل نہیں کہا جا سکتا۔ شیخ کامل وہ ہے جو پہلی مجلس میں آپ کے قلب میں تصور اس میں ذات داخل کر دے، تصور اس میں محمد داخل کر دے، پہلی مجلس میں آپ کو پتہ چل جائے، آپ کو حضوری نصیب ہو جائے، وہ شیخ کامل ہوتا ہے۔ شیخ کامل وہ ہوتا ہے کہ جو آپ اس کی صحبت میں بیٹھتے ہو تو آپ کے انداز میں، آپ کے اطوار میں، آپ کے اخلاق میں، آپ کے کردار میں، آپ کی عبادتوں میں، آپ کی اطاعتوں میں